आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। अगर आपको अपनी तरक्की और ज़ाती शोहरत के लिए कुछ भी करना है, तो उसके लिए अपने अंदर लगन पैदा करें। मुकम्मल मनसूबाबंदी करें और ख़ासकर उस सारे मामले को आगे बढ़ाने के लिए बेहतरीन वक्त का इंतखाब करें, क्योंकि इसके बगैर आपका कोई भी काम पाया तकमील को ना पहुँचेगा। आज भी कुछ ऐसा ही है। आपको हस्ब तवक्को नताइज मिलने की उम्मीद नहीं है और ना ही ज़्यादा तरक्की के इम्कानात मौजूद हैं। आज आपको अपने रोज़ाना के मामूलात को ही आगे बढ़ाना होगा। इसके अलावा कुछ और करने की कोशिश ना करें, ख़ासकर किसी किस्म की मुकाबलाबाजी में हिस्सा ना लें। आपकी महबूबा या किसी प्यारी हस्ती का साथ आपको तमाम नाखुशगवार वाक़यात को भूलने में मदद दे सकेगा। बुर्ज दिलव। आज आपको अपने रिश्तेदारों की जानिब से कोई खुशगवार खबर मिल सकती है। अपने आप को मुतवाज़न बनाकर लगने वाले जज्बाती झटकों से खुद को बचाने की कोशिश करें। अपने आप को किसी किस्म की तज़ाद बयानी से दूर रखने की कोशिश कामयाब बना सकेंगे। इसके अलावा किसी वाक़ये की तफसील बताते वक्त अपना तबसरा साथ में शामिल करने से गुरेज करें। अपने वजदान पर भरोसा और एतमाद करने के बाद आप अपने मंसूबों को मुकम्मल करने के अलावा बहुत से आइडियाज़ को अपनी बुनियाद बनाकर किसी नए मंसूबे की दाग मिल डाल सकेंगे और इस काम में आपको अपने प्यारों की आनत हासिल हो सकेगी। लिहाजा मुकम्मल एतमाद से आगे बढ़ें। बुर्ज हूत। अगर आज सुबह से ही आपका मूड ठीक ना हुआ, तो दूसरों पर गुस्सा होने और अपना मूड मजीद ख़राब करने से बचें। इसके अलावा किसी की बात पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते वक्त चीखने चिल्लाने से गुरेज करें। अपनी बदमिजाजी को कम करने से आप खुश अखलाक नज़र आ सकते हैं। इसके अलावा अपनी तज़ाद बयानी वाली सलाहियत से भी फ़ायदा उठाने की कोशिश ना करें, वरना आपकी साख दांव पर लग जाएगी। आपको अपनी माशी हालत के बारे में किसी तरह की परेशानी लाहक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जैसा आप सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है। आज आपको किसी पुराने रिश्तेदार की जानिब से माकूल रकम मौसूल हो सकती है। बुर्ज हमल। आज आपको अपने तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक अमल पैरा होने में मुश्किल पेश आ सकती है, क्योंकि आपके घरेलू हालात आपको इसके मुताबिक अमल पैरा होने में मुश्किलात पैदा कर सकते हैं और कई किस्म के मसाइल सामने आ सकते हैं। आज आपको किसी दोस्त की जानिब से किसी मुश्तरका कारोबार की पेशकश हो सकती है, जिसकी वजह से आपको माली फ़ायदा हो सकेगा। अगर आपको आज किसी किस्म का अहम फैसला करना है, तो उसके लिए अपने शरीके हयात के मशवरे को ज़रूर मलहूज़ खातिर रखें, क्योंकि अगर आपने अपनी सवाबदीद के मुताबिक कोई भी फ़ैसला किया, तो उसके बारे में शकूक व शुबहात पैदा किए जा सकते हैं। लिहाजा अनफरादी फ़ैसलों से बचें। बुर्ज सौर। आज आपको अपने दूर दराज के रिश्तेदारों की जानिब से कोई ऐसी नाखुशगवार खबर मिल सकती है, जिसकी वजह से आप बहुत डिस्टर्ब हो सकते हैं और इसी वजह से ही आपका तय करदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा और मुमकिन है कि आपको अपने किसी प्यारे की वजह से किसी अचानक सफ़र का इरादा भी करना पड़े। अपने सफ़र के दौरान आपको किसी किस्म की गैर कानूनी कार्रवाई में मुलविस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से किसी मुकदमेबाजी का रास्त खुल सकता है। अपने लिए जुआ या लॉटरी का रास्ता इख्तियार करने के बजाय किसी सीधे साधे रास्ते का इंतखाब करें। वैसे तो आपकी खुशकिस्मती आपके साथ है, जिसकी वजह से आपका इनाम निकल सकता है। बुर्ज जौज़ा। आज आप एक साथ ही कई काम इकट्ठे शुरू कर सकेंगे। कई मामलात को एक साथ चलाने के लिए आपको अपना ज़र्फ बहुत बुलंद रखना होगा और बहुत खुले दिल से फैसले करने होंगे। आज आपको रकम के हसूल के लिए किसी भी शॉर्टकट की तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इसमें कामयाबी के इम्कानात बहुत कम हैं। आज का सारा दिन आपके लिए अपनी घरेलू जिम्मेदारियों की अंजामदही के लिए बहुत मुफीद साबित होगा। खासकर अगर आपके साथ किसी की रंजिश चल रही हो, तो उसे ख़त्म करने के लिए आपको मौके मिल सकेंगे। अपने समाजी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की कोशिश करना आपके फ़ायदे में होगा। मुमकिन है कि इस काम में आपकी माली हालत की बेहतरी का रास्ता भी निकल आए। बुर्ज सरतान। आज आप बहुत कुनूती और बेजार से हो सकते हैं, जिसकी वजह से किसी से बात करने को भी दिल नहीं चाहेगा और ना ही आपको कोई अच्छा लगेगा। आपको अगर कहीं किसी सफ़र पर जाना हो या कोई अहम कारोबारी मुलाकात करनी हो, तो उसे मुलतवी कर दें या किसी को अपनी नुमाइंदगी के लिए भेज दें, क्योंकि आपके लिए इन सब कामों की तकमील करना मुश्किल अमर होगा। लेकिन अगर आप अपने घरेलू मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे,
تو آپ کو یقینی کامیابی مل سکے گی۔ اگر آپ کو اپنے افسران بالا کے ساتھ مقابلہ بازی یا لڑائی جھگڑے سے دور رہنا ہے تو اسے اپنے اندر جنم لینے والے تمام خدشات اور شکوک و شبہات کو ختم کرنا ہوگا تاکہ آپ پرسکون رہ سکیں۔ برج اسد، آج آپ بہت کچھ کرنے کے لیے اپنے وسائل کو استعمال میں لا سکیں گے، جبکہ بہت کچھ آپ کے ہاتھ میں ہوگا، لیکن جب آپ کا موڈ ٹھیک نہ ہوگا تو کیا کر سکیں گے آپ کو کسی قسم کے خطرات مول نہیں لینے چاہیے اور کوئی ایسا کام شروع نہیں کرنا چاہیے جس کی کامیابی میں آپ کو شک و شبہ ہو۔ ویسے بھی آپ کی کامیابی کے امکانات خاصے کم ہیں، اس لیے اپنے آپ کو ایک ہی سمت میں متحرک نہ رکھیں۔ اپنے آپ کو مایوسی کی جانب مت لے کر جائیں۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے پیاروں سے بات چیت کرتے وقت محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ کسی بھی وقت کسی بات پر تلخی کا امکان موجود رہے گا۔ برج سنبلہ، آج صبح سے ہی آپ کے سامنے سوائے مالی مشکلات اور اس کی وجہ سے پیدا ہونے والے ذہنی دباؤ کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ ممکن ہے کہ اس کی وجہ سے جب بے چینی بڑھے تو اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد یا جن سے لیل دین کا معاملہ ہو ان سے جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ اس صورتحال میں آپ کو کسی نئے معاہدے کو حتمی شکل دینے اور ان پر دستخط کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اپنے اہم معاملات کو فائنل کر لیں اور لازمی فیصلے کو اپنانے میں جلد بازی سے کام نہ لیں بلکہ انہیں مؤخر کر دیں۔ اپنے گھریلو معاملات کے بارے میں اپنے ماضی کے تجربات سے فائدہ اٹھا کر انہیں سلجھانے کی کوشش کریں۔ برج میزان، اگر آپ نے طے کر رکھا ہے کہ کوئی نئی سرمایہ کاری کرنی ہے تو اسے آج کے دن ملتوی کر دیں، کیونکہ آج کسی بھی قسم کی کاروباری سرگرمیوں کے لیے اچھا دن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جذباتیت کی وجہ سے کسی بھی قسم کے خطرات سے کھیلنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر ایسا ہوا تو آپ کی کنفیوژن آپ کے لیے مشکلات پیدا کرنے کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنے بڑوں اور سینئرز افراد کی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ اپنے تجربات سے سیکھنے کا عمل تو ہر ایک جاندار اپنے لیے جاری ہی رکھتا ہے۔ رات کے خواب کی وجہ سے اپنے آپ کو ڈسٹرب نہ کریں، ورنہ بہت سے افراد آپ کی وجہ سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ برج عقرب، آج آپ کی تمام دیر توجہ اپنی مالی اور معاشی حالت کو درست کرنے پر مرکوز رہے گی، لیکن اگر آپ حواس باختہ ہونے کے بجائے کسی تجربہ کار اور سیلے فرد کی باتوں پر سنجیدگی سے غور کر لیں تو یقینی طور پر آپ ان سب باتوں کے خوف سے آزاد ہو سکیں گے۔ اپنے آپ کو باقی معاملات کے لیے تیار رکھ لیں اور ہر طرح کے خوشی و غم یا شکوک و شبہات کو دل سے نکال کر ہی کامیابی کا سوچ سکیں گے۔ اپنی صحت کے بارے میں فکر مندی کے جذبات کو ہی پیش نظر نہ رکھیں بلکہ عملی کارروائی کرنے کی ترجیح دیں۔ اپنی تمام مشکلات کے بارے میں اہم اور سنجیدہ نوعیت کی تحقیق کرنے کے بعد ہی کسی فیصلے کو حتمی شکل دیں۔ تقریبات میں شرکت ہو سکے گی۔ برج قوس، آج آپ کو بہت سے معاملات میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی، خاص کر اخراجات کے حوالے سے محتاط رہیں، کیونکہ ان اخراجات کی وجہ سے آپ کی تکرار اپنے شریک حیات سے ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو نتائج اچھے نہیں ہوں گے۔ بہتر یہی ہے کہ خریداری اکیلے کرنے کے بجائے آپ دونوں ایک ساتھ جائیں۔ اپنے اندر لچک پیدا کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کی تنقیدی صلاحیت آج عروج پر ہونے کی وجہ سے نہ جانے کتنے افراد کا دل آپ کی جلی کٹی طنزیہ باتوں سے ٹوٹے گا۔ اسی وجہ سے آپ کے تعلقات اپنے رشتہ داروں سے خراب ہو سکیں گے اور یقیناً یہ اچھی بات نہیں ہوگی۔